तारीख की किताबों में कौम आद दो कौमों को कहा जाता है, आद उला और आद सानिया, और इन दोनों कौमों में 100 सालों का फर्क लिखा गया है। आद सानिया को कौम समूद भी कहते हैं और कौम समूद की तरफ हजरत सालेह अलैहिस्सलाम मबूस हुए। एबीके लर्निंग स्पोर्ट के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जबकि हमारी आज की वीडियो का मरकज आद उला यानी कौम आद है, जिनमें अल्लाह पाक ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम को पैगंबर बनाकर भेजा। सबसे पहले तो बात करते हैं कि हजरत हूद अलैहिस्सलाम की कौम यानी कौम आद कहाँ आबाद थी। दुनिया के दो मशहूर समंदरों बहरे अरब और बहरे अहमर के दरमियान ओमान, हजरमौत, बहरीन और मगरबी यमन तक एक वसी सहरा है, जिसको सहराए अल अहकाफ कहते हैं। तारीखी हवालों में अल अहकाफ ही कौम आद का मस्कन बताया गया। कभी ये इलाका बहुत शान शौकत और सरसब्ज़ व शादाब हुआ करता था, लेकिन अब ऐसा सहरा बन चुका है कि बड़े से बड़ा महम भी कदम रखने से डरता है। इस वक्त मौत की इस वहशतनाक वादी में कदम रखना खुदकशी के मुतरादिफ है। बेशक ये खुश्क सहरा अल्लाह पाक के अजाब की एक बहुत बड़ी निशानी है। किसी जमाने में ये इलाका सरसब्ज़ व शादाब बागात, ठंडे पानी के चश्मों, आबशारों और बहुत ऊंची इमारतों और किलों से भरा पड़ा था। इस इलाके में इस वक्त की दुनिया की सुपर पावर कौम यानी कौम आद आबाद थी। वो इंतहाई ताकतवर और मालदार कौम थी। तारीख की किताबों में इनका कद 40 हाथ बताया गया है और इनकी औसत उम्र 900 से 1000 साल होती थी। अल्लाह ने उस जैसी कौम दोबारा पैदा ही नहीं की, ऐसी कौम के जिसमें कोई बीमारी ना थी, लोग बुढ़ापा ना देखते थे, ना हाथ पांव कमजोर होते और ना ही इनकी बिनाई में फर्क पड़ता था। कहा जाता है कि इस कौम का एक बंदा हमारे आज के 1000 बंदों से अकेला लड़ सकता है। इनकी ताकत ही इनकी खूबी थी। अल्लाह पाक कुरान मजीद फुरकान हमीद में फरमाता है, इन जैसी कोई कौम और मुल्कों में पैदा ही नहीं की गई। हजरत अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि कौम आद एक ताकतवर, बहादुर और बुत परस्त कौम थी। कौम आद ही वो कौम थी जिसने तूफान नूह के बाद सबसे पहले बुत की पूजा करना शुरू की। बुत परस्ती में पड़ने के बाद इस कौम ने कुफ्र, शिर्क और जुल्म की हदें पार कर दी। मुआशी लिहाज से वो कौम एक सुपर पावर थी, लेकिन फिर उन्होंने पत्थर के खुदा बना लिए और गुमराही, जहालत और झूठ जैसे गुनाहों में डूब गए। इन्हीं बदअमालियों की वजह से अल्लाह पाक ने इन्हीं में से अपने नेक बंदे हजरत हूद अलैहिस्सलाम को पैगंबर मबऊस फरमाया। इरशाद बारी ताला है, और हमने कौम आद की तरफ इनके भाई हूद अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने कहा, भाइयों, अल्लाह ही की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। क्या तुम डरते नहीं? तो इनकी कौम के सरदार जो काफिर थे कहने लगे, तुम हमें कम अकल नजर आते हो और हम तुम्हें झूठा ख्याल करते हैं। फिर हमने हूद अलैहिस्सलाम को और जो लोग इनके साथ थे इनको निजात बख्शी, और जिन्होंने हमारी आयात को झुठलाया इनकी जड़ काट दी और वो ईमान लाने वाले ही न थे। हजरत हूद अलैहिस्सलाम मुसलसल 50 साल तक अपनी कौम को वाज़ो नसीहत करते रहे, लेकिन इनकी कौम जहालत में ऐसी डूबी थी कि वो अपने पैगंबर की बातों पर कान तक न धरते थे। कौम आद के दो कबाइल कलमान और खलजान ऐसे थे कि जिनके पास पूरी कौम की सरदारी और हुक्मरानी थी। जब हूद अलैहिस्सलाम मबूस हुए तो कलमान कबीले ने आपकी मुखालफत की, लेकिन कबीला खलजान हजरत हूद अलैहिस्सलाम की दावत हक पर लब्बैक कहते हुए ईमान ले आया, और इस तरह हजरत हूद अलैहिस्सलाम की ताकत में इजाफा हो गया। और वो लोग जो आपकी जान के दुश्मन बने हुए थे, वो सब कबीला खलजान की वजह से हजरत हूद अलैहिस्सलाम से दूर हो गए। इस कबीले के अलावा कोई भी हजरत हूद अलैहिस्सलाम पर ईमान न लाया, बल्कि वो सब हजरत हूद अलैहिस्सलाम को झूठा कहकर पुकारते थे, जिसे कुरान करीम में यूं बयान किया गया है, नबी ने दुआ की कि ऐ परवरदिगार, उन्होंने मुझे झूठा कहा है, पर तू मेरी मदद फरमा। अल्लाह ने अपने नबी की फरियाद के जवाब में फरमाया, ऐ नबी, ये बहुत जल्द अपने किए पर पछताने लगेंगे। अल्लाह ने नबी की दुआ कबूल फरमाई और कौम आद पर अजाब की इब्तिदा हो गई। बादलों को फरिश्तों को हुक्म दिया कि अब बारिश ना बरसाई जाए। चश्मों के फरिश्तों को हुक्म दिया कि इनके ठंडे, मीठे और शफाफ पानी से लबो रेज चश्मे और आबशारों को खुश्क कर दो। चनाचा देखते ही देखते इनके सरसब्ज व शादाब खेत व खलियान सूखने लगे और मवेशी मरने लगे, यहाँ तक कि लोग पीने के पानी तक को तरसने लगे। कसीर तादाद में पैदा होने वाले फल और अनाज नापैद हो गए। पूरी कौम खुश्क साली का शिकार होकर बदहाल और परेशान हो गई। ये सिलसिला मुसलसल 3 साल तक जारी रहा। हजरत हूद अलैहिस्सलाम से अपनी कौम की ये परेशानी देखी ना जाती थी। आप बहुत अफसुर्दा और परेशान रहते, और फिर एक दिन उन्होंने अपनी कौम से फरमाया, ऐ मेरी कौम के लोगों, तुम अपने पालने वाले से बख्शिश मांगो,
اس کے آگے توبہ استغفار کرو، وہ تم پر آسمان سے موسلادھار بارش برسائے گا اور تمہاری طاقت اور قوت میں اضافہ فرمائے گا، اور دیکھو گناہگار بن کر روگردانی نہ کرو۔ حضرت ہود علیہ السلام سے پھر ان کی قوم کہنے لگی، اے ہود، تم ہمارے پاس کوئی دلیل تو لائے نہیں، اور ہم صرف تمہارے کہنے سے نہ اپنے معبودوں کو چھوڑنے والے ہیں اور نہ تم پر ایمان لانے والے، بلکہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے کسی معبود نے تمہیں آسیب زدہ یعنی دیوانہ کر دیا ہے۔ معزز دوستو، عذاب الہی کے ابتدائی مراحل ہی میں خشک سالی نے قوم عاد کی حالت بدتر کر دی، چنانچہ ان کے سرداروں اور دانشوروں نے اس سے نجات پانے کے لیے مختلف تدابیر پر غور و خوض شروع کر دیا۔ دوستو، قابل ذکر بات یہ ہے کہ پہلے والی قوموں میں مشہور تھا کہ جب بھی کوئی مشکل کسی بھی قوم پر آتی تو وہ بیت اللہ شریف کا ہی رخ کرتے تھے، جس سے ان پر وباؤں کا خاتمہ ہو جاتا۔ قوم عاد کے بزرگوں نے بھی فیصلہ کیا کہ بیت اللہ جایا جائے، چنانچہ 90 افراد پر مشتمل ایک وفد حجاز مقدسہ کی طرف روانہ ہوا۔ مکہ مکرمہ میں اس وقت قوم عمالقہ کی حکومت تھی اور ان کا سردار جرار بن طارق تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جرار بن طارق کی بیوی قوم عاد میں سے ہی تھی، اس لیے جیسے ہی قوم عاد کا وفد مکہ شریف پہنچا تو جرار اور اس کی بیوی نے ان کی بہت خدمت کی، انہوں نے محفل وغیرہ کا انعقاد کروایا۔ حضرت امام طبری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ تقریباً 1 ماہ تک وہ وفد اپنے مقصد سے غافل ہو کر محفلوں میں مشغول رہا۔ پھر ایک دن جرار بن طارق نے اپنے گانے والیوں کے ذریعے سے اشعار میں ان کو یاد کروایا کہ وہ کس مقصد سے حجاز مقدسہ میں آئے بیٹھے ہیں۔ پھر انہیں ہوش آیا تو یہ لوگ بیت اللہ پہنچے اور رو رو کر اللہ پاک سے بارش کی دعا کرنے لگے۔ ایک دم سے کالے بادل چھا گئے۔ قوم عاد کے لوگ خوش ہو گئے کہ ہماری دعا قبول ہو گئی اور بارش ہونے والی ہے، چنانچہ انہوں نے تیاری کی اور اپنے علاقے الاحقاف کی طرف نکل پڑے۔ لوگوں کی خوشی کی انتہا نہ رہی تھی یہ دیکھ کر کہ جیسے جیسے وہ وفد اپنے علاقے کی طرف جا رہا تھا، آسمان سے بادل بھی ان کے ساتھ ساتھ ہی چلے جا رہے تھے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے جب کالے بادل دیکھے تو وہ سمجھ گئے کہ اللہ کا وعدہ پورا ہونے کا وقت آ گیا ہے اور اب یہ لوگ عذاب الہی میں مبتلا ہو جائیں گے، لہٰذا انہوں نے ایک بار پھر اپنی قوم کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے میری قوم، یہ اللہ کا عذاب ہے جو تم پر نازل ہوا چاہتا ہے۔ پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ کا فرمان انہیں سنایا، بلکہ دراصل یہ ابر وہ عذاب ہے جس کی تم جلدی کر رہے تھے، یہ ہوا کا طوفان ہے جس میں دردناک عذاب چلا آ رہا ہے جو اپنے رب کے حکم سے ہر چیز تباہ کر ڈالے گا۔ بغیر ان بادلوں کو دیکھ کر قوم عاد نے توبہ نہ کی۔ حضرت ہود علیہ السلام اپنے ماننے والے ساتھیوں کو لے کر خطیرہ نامی بستی کی طرف ہجرت کر گئے، جہاں پر اللہ نے ان سب کو محفوظ رکھا۔ بس حضرت ہود علیہ السلام کی ہجرت کی دیر تھی کہ کالے بادل اور سیاہ ہوتے گئے اور کالا طوفان آ گیا۔ قرآن کریم میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تیز آندھی کا یہ عذاب 7 راتوں اور 8 دن تک مسلسل جاری رکھا۔ آندھی نے کسی ایک کو بھی نہ چھوڑا، یہ ہر ایک کے پاس پہنچ گئی۔ غاروں کے اندر، پہاڑوں کی گھاٹیوں اور چوٹیوں، گھروں، محلات اور قلعوں کے اندر سب کو فنا کر ڈالا، یہاں تک کہ احقاف کا سارا علاقہ صحرا میں بدل گیا اور سارے لوگ اور محلات ریت میں دفن ہو گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ آندھی جس کے ذریعے قوم عاد ہلاک کی گئی، اللہ نے ان پر انگوٹھی جتنی جگہ کی مثل ہوا کھولی تھی۔ حضرت اما عائشہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، لوگ تو بادل دیکھ کر خوش ہوتے ہیں کہ اب بارش ہوگی، لیکن آپ کے چہرے پر اس کے برعکس تشویش کے آثار نظر آتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عائشہ، اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ اس بادل میں عذاب نہیں ہوگا، جبکہ ایک قوم ہوا کے عذاب سے ہلاک کر دی گئی۔ اس قوم نے بھی بادل دیکھ کر کہا تھا، یہ بادل ہے جو ہم پر بارش برسائے گا، اس لیے جب بھی بادل دیکھیں تو یہ دعا کیا کریں، اے اللہ پاک، میں اس بادل میں چھپے خیر کا طالب ہوں اور جو شر اس میں موجود ہے میں اس سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم پر اپنا کرم و فضل فرما کر ہمیں اپنے برگزیدہ بندوں میں شامل فرمائے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ ہماری نئی ویڈیو آنے تک اپنے دوستوں اور گرد و نواح کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔